तो आप सब आई होप आप अच्छे होंगे। तो आज है ईद का दूसरा दिन। तो आज जो है ना बच्चे लोग का प्रोग्राम रखा गया है कि बच्चे लोग जो मदरसे में पढ़ते हैं और दीनी तालीम का कितना इल्म है उनका टेस्ट लिया जाता है। और देखिए यहाँ पर कुछ प्रोग्राम रखा गया है, तो देख सकते हैं आप लोग। मैं यहाँ पे आ चुका हूँ गांव के जगह पे। ईद का चांद दिख गया है, आज ईद के कल होके दिख रहा है, देख सकते हो। और कुछ ऐसा मंजूर है, देखिए यहाँ पर पूरा खाने पीने का भी इंतजाम कर दिया गया है। जो लोग आ रहे हैं यहाँ पे बिरयानी, चिकन बिरयानी बन रहा है। और देखिए दोस्तों कुछ ऐसा, देखिए यहाँ पर प्रोग्राम चालू है और काफ़ी तादाद में लोग आए हुए हैं। और उसके रजामंदी के बाद सहाबा कराम को तनकीद का निशाना बनाना बदबख्ती नहीं तो और क्या है। हम क्या है, हमारी हकीकत क्या है, हमें कुछ पता नहीं। किसी ने क्या ही खूब कहा है, गैर की आंखों का तिनका तुझको आता है नजर, गैर की आंखों का तिनका। वो भी अभी प्रोग्राम में हिस्सा लिया है। क्या कहना चाहेंगे आप, कैसा लग रहा है, क्या कहना चाहेंगे आप? अच्छा ठीक है, आप लोग भी बहुत अच्छा लग रहा है। मुंतज़िर भाई को मुझे बहुत गर्व हो रहा है। और देखिए दोस्तों सिलसिला चल रहा है, देखिए मौलाना लोग बैठे हुए हैं। और मेरे प्यारे साथियों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं एक निहायत अहम मौजू पर अपने बात करना चाहती हूँ और वह है गाँव और बच्चों की तालीम। मैं गाँव की बेटी हूँ और मुझे अपने गाँव पर फख्र है। हमारा गाँव खूबसूरत है, लेकिन यहाँ एक कमी है और वह है बच्चों की तालीम की कमी। आज भी बहुत सी बच्चियाँ स्कूल नहीं जा पाती, सिर्फ इसलिए कि वो लड़कियाँ हैं। मेरे प्यारे साथियों, क्या लड़कियाँ ख्वाब नहीं देख सकती? क्या वो डॉक्टर, इंजीनियर या ऑफिसर नहीं बन सकती? यकीनन बन सकती हैं अगर उन्हें तालीम का मौका है। कुरान हमें सच्चाई, इंसाफ और नेकी का रास्ता सिखाता है। जो इंसान कुरान से जुड़ जाता है, अल्लाह उसकी जिंदगी में बरकत और सुकून देता है। इसलिए मेरे दोस्तों, आइए हम सब ये वादा करें कि हम रोज कुरान पढ़ेंगे, उसे समझेंगे और उस पर अमल करेंगे। कुरान को दिल में उतार लो तो जिंदगी बदल जाएगी। ये अल्लाह की किताब है, हर मुश्किल आसान हो जाएगी। जज़ाकुमुल्लाह। हाले दिल किसे को सुनाए, आपके होते हुए हाले दिल किसे को सुनाए, आपके होते हुए क्यों किसी के दर पे जाएं, क्यों किसी के दर पे जाएं, आपके होते हुए मैं गुलाम मुस्तफा हूँ, मैं गुलाम मुस्तफा हूँ। ये मेरी पहचान है, मैं गुलाम मुस्तफा हूँ। ये मेरी पहचान है, हम मुझे क्यों कर सताए, हम मुझे क्यों कर सताए, आपके होते हुए हाले दिल किसे को सुनाए, आपके होते। अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मशरिक़ शायर अल्लामा इकबाल का एक अफाकी शेर है कि
جلالی بادشاہی ہو کہ جمہوریت تماشا ہو، جلالی بادشاہی ہو کہ جمہوریت تماشا ہو، جدا ہو دین سیاست سے تو بن کر رہ جاتی ہے جنگیزی۔ مشکورہ شعر علامہ اقبال کا عظیم ترین اشعاروں میں سے ایک شعر ہے، جس میں علامہ نے سیاست و دین کے دوری کو جنگیزی سے تعبیر کیا ہے۔ اب مشکورہ شعر علامہ کی یہ شعر ہے جو کہ دنیا کے لوگوں کو پکار پکار کر کہہ رہی ہے، جس خطے میں اگرچہ ظلم و غلط گری عام ہو جائے، قتل و بربریت کا معاملہ عام ہو جائے اور اس کا ننگا ناچ نچایا جاتا ہو، اور جہاں ظالمیت و درندگی کا بول بالا ہو، وہاں ہرگز چاہے تخت ہو یا تاج اس کی حکومت نہیں ہوتی ہے، بلکہ وہاں جنگیزی ہوتی ہے۔ حضرت اکرامی 1936 میں جب دنیا جمہوریت کے جام میں ڈوبی ہوئی تھی اور خلافت عثمانیہ دفن ہو چکی تھی، تب ہمارے ہندوستان میں دین ذاتی معاملہ ہے کا نعرہ لگ رہا تھا۔ اسی دوران مشرقی شاعر علامہ اقبال نے چند مندرجہ اشعار کہہ کر پوری دنیا کو جھنجھوڑ دیا کہ اگرچہ دین کو سیاست سے جدا کیا جائے، اگرچہ دین کو ذاتی معاملہ بنا لیا جائے، اگرچہ دین کو گھروں میں پیک کر لیا جائے، تو جس شہر میں یہ افعال ہوتی ہے وہ شہر ہرگز جنگیزی بن جاتی ہے۔ اور آج 90 سال بعد بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ علامہ کی یہ پیش گوئی کے ہر بہر صحیح ثابت ہوتی جا رہی ہے اور پوری دنیا میں جنگیزی پھیلتی جا رہی ہے۔ جہاں پر دین کو سیاست سے الگ کیا جاتا ہے، وہاں جمہوریت کا لیبل لگا کر غلامی مسلط کرائی جاتی ہے اور لوگوں کو ذلیل و رسوا کیا جاتا ہے، اور محض وہاں انسانیت کے نام پر ظلم کو بادشاہ بنا دیا جاتا ہے۔ اب پورے عالم نے دیکھا یہ جو کچھ ہوا وہ سب محض انسانیت اور جمہوریت کے نام پر ہوا۔ مڈل ایسٹ میں سینکڑے طاقتوں نے ہزاروں لوگوں کو قتل کر دیا، عراق میں لاتعداد بچے یتیم ہو گئے، اور البیہ میں لوگوں ظلموں کا پہاڑ ٹوٹ پڑا، اور غزہ کے حالات سے تو ہم بخوبی وابستہ ہیں، حتیٰ کہ بچے غزہ کے حالات سے وابستہ ہیں۔ یہاں پہ بچے بموں کی آواز سن کر سو جاتے ہیں، اور نہ جانے کئی ماؤں کی کوکھیں اجڑ گئی یا ان کی اولادیں ان سے جدا ہو گئی۔ البتہ جو یہاں شہیدوں کے مت والے ہیں، مصطفیٰ کے چاہنے والے ہیں اور حضرت علی کریم اللہ وجہہ کو جاننے والے ہیں، انہوں نے یہود و نصارہ کی مخالفت کی اور یہودیوں کو للکارا ہے۔ ان کا کہنا یہی ہے کہ المقدس ہماری ہے اور فلسطین بھی ہماری ہے، اور حقیقی معنی میں اصلاً ان پہ ہمارا حق ہے۔ صورتحال یہ ہے کہ علامہ کے اس پیغام کو ہم بھلا چکے ہیں کہ اگرچہ دین کو سیاست سے جدا کیا جائے تو اس کی مثال اس طور سے ہے کہ انسانیت کو ظلم و بربریت کے حوالے کر دینا ہے۔ جب تک کسی سیاست کی دین کی روشنی میں رہنمائی نہ کی جائے تب اسلام کو اپنے نظام حیات بنا لے اور اپنے اسلام کو صرف عبادت تک محدود نہ رکھے، بلکہ اسے اپنے انفرادی و اجتماعی زندگی میں نافذ کرنے کی غور و فکر کرے اور اس کی کوشش کرے، بشرطے کہ دین کی سچی اور پکی نالج ہونی چاہیے۔ کہ اللہ رب العزت والجلال نے فرمایا طلب علم ہی فریضۃ علی کل مسلم،
اس آیت کریمہ سے صاف واضح ہے کہ کوئی انسان اگر چاہے کہ میں علم دین حاصل کروں یا نہ کروں، لیکن پھر بھی اس پہ علم دین حاصل کرنا یعنی دین کی سچی پکی سمجھ عطا فرمانا، دین کی سچی پکی سمجھ رکھنا لازم ہے اور فرض ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو دین کی سچی پکی سمجھ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اور آپ کو وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر واهدنا الصراط المستقیم کے راستے پر ثابت قدم رکھے۔ وما علینا الا البلاغ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اب میں موضوع ہے حق۔ صبر جلشہ مکمل علماء کریم اور میرے عزیز دوستو، آج مجھے جس موضوع پر بات کرنے کی ہے وہ ہے حق۔ حق آج کا انسان عبادت میں تو شاید آگے نکل گیا ہے، لیکن معلوماتے ہوئے وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔ عنوان سے جوہی پروین کو مدعو کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور اس عنوان پر اپنے گفتگو پیش کریں۔ میں بیٹی ہوں۔ میرے تمام ساتھیوں السلام علیکم۔ آج میں جس موضوع پر لفظ کرنے کا موقع ملا ہے میں بیٹی ہوں۔ میں عورت ہوں۔ میں اگر بیٹی ہوں تو گھر کی رحمت ہوں۔ بہن ہوں تو بھائیوں کی بہن ہوں تو بھائیوں کا نعت پاک سے پہلے درود پاک پڑھ لیں۔ نعت پاک سمجھ فرمائیں۔ کفر نے جب روز روشن کو اندھیرا کر دیا، کفر نے جب روز روشن کو اندھیرا کر دیا، مہر عالم تاب چمکا اور اجالا کر دیا، کفر نے جب روز روشن کو اندھیرا کر دیا، مہر عالم تاب چمکا اور اجالا کر دیا، کشتی انسانیت تھی ڈوبنے ہی کے قریب، کشتی انسانیت تھی ڈوبنے ہی کے قریب، رحمت عالم نے اس کا رحمت عالم نے اس کا پار بیڑا کر دیا، کفر نے جب روز روشن کو اندھیرا کر دیا، مہر عالم تاب چمکا اور اجالا کر دیا، ہادی اعظم نے عامی کو بھی ہادی کر دیا، ہادی اعظم نے عامی کو بھی ہادی کر دیا، کیا نظر تھی جس نے مردوں کیا نظر تھی جس نے مردوں
को मसीहा कर दिया। इश्क अहमद का जलाया जिसने भी दिल में दिया। इश्क अहमद का जलाया जिसने भी दिल में दिया। हक़ तआला ने उसे कमरम मुनीरा का। हक़ तआला ने उसे कमरम मुनीरा कर दिया। आले अतहारे नबी पर और नवासों को सलाम। आले अतहारे नबी पर और नवासों को सलाम। दीन की खातिर जिन्होंने, दीन की खातिर जिन्होंने खून पसीना कर दिया। दर हकीकत ये कमर था कम तरीनो कम नसीब। दर हकीकत ये कमर था कम तरीनो कम नसीब। नाच गोई ने मगर नाच गोई ने मगर चा नसीबा कर दिया। कुफ्र ने जब रोज़े रोशन को अंधेरा कर दिया। महर आलम ताब चमका और बाप माशाल्लाह। प्रोग्राम की 2 कड़ी मुकम्मल हो गई और ये आखिरी कड़ी है। उसके बाद इंशाअल्लाह सदारती खिताब, उसके बाद दुआ, उसके बाद प्रोग्राम का इख्तिताम होगा। हमारे कुछ बच्चे, नौजवान बच्चियाँ कुछ पढ़ रही हैं और कुछ बच्चे पढ़ कर मुख्तलिफ मैदानों में अपना काम कर रहे हैं। किताब और कलम और पढ़ाई लिखाई में कितना जुड़ा हुआ, क्योंकि मुसलमान का जो अभी अगर देखिएगा जिस दौर से लोग गुजर रहे हैं उसमें अगर आप इल्म से नहीं जुड़े हुए हैं तो आप बहुत पीछे जा रहे हैं। तो इसको ध्यान में रखते हुए इस्लाम के अंदर यहाँ पे इसको फ़र्ज किया गया है कि जितने भी मर्द और औरत हैं उनके ऊपर तालीम फ़र्ज है। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने हम लोगों से सीधा सवाल किया है कि भला इल्म वाला और बिना इल्म वाला बराबर हो सकता है क्या? जो पढ़े लिखे हैं और जो पढ़े लिखे नहीं हैं, क्या वो दोनों आपस में बराबर हो सकते हैं? तो ये इससे आप लोग खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पढ़ाई लिखाई की अहमियत कितनी अधिक है और इसको जो है किस तरीके से हमारे जो इस्लाम है उसमें जो है इसको रखा गया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फ़र्ज है, जो यह बताने के लिए काफ़ी है कि इल्म कितना ज़रूरी है। हमें दीनी तालीम से उन सब चीज़ों का पता चलता है कि कैसे हमें अल्लाह और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुड़ना है और किस तरीके से हमको सही और गलत में डिफरेंस करना है कि हम किस तरीके से जान। इसके लिए कुरान मजीद है, साथ ही साथ कई सारे हदीस हैं जिसका हम लोग पढ़ करके हम लोग पता कर सकते हैं कि क्या हमारे लिए सही है और क्या हमारे लिए गलत है। इन सब चीज़ों को जो है हम लोग दीनी तालीम में यहाँ पे जो है हम लोग समझ सकते हैं। अब हम लोग बात करेंगे वो जो है यहाँ पे दुनियावी तालीम पे। तो दुनियावी तालीम की अगर बात करेगा तो हमारे मुआशरे या समाज के लिए